अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़ अमान के साथ होंगे। मैं ज़ाती तौर पे ये समझती हूँ कि कोई भी ऐप या कोई भी काम बुरा नहीं होता, उसको करने वाले अच्छा या बुरा तरीके से उसको करते हैं। अभी हाल ही में शाहिद अफरीदी जो हमारे साबिक कप्तान रह चुके हैं, उन्होंने ये कहा कि जनाब टिकटॉक को पूरी तरह से बंद कर देना चाहिए, जबकि टिकटॉक पे बहुत अच्छे लोग भी काम कर रहे हैं और कुछ ऐसे लोग भी हैं जो मुल्क को बदनाम करने का बायस बनते हैं। एक बड़ी मशहूर व मारूफ टिकटॉकर जो 14 अगस्त पे ग्रेटर पार्क लाहौर के अंदर आई हुई थी और वहाँ पर आकर अजीबो गरीब किस्म के टिकटॉक्स बना रही थी, लेकिन फाइनली उन्होंने जो टिकटॉक बनाना था वो तो था 14 अगस्त के हवाले से, और उससे पहले वो बड़े मायूब किस्म के टिकटॉक्स बनाती रहती हैं और उसी वजह से वो नौजवानों के अंदर काफ़ी ज़्यादा मशहूर भी हैं। और आपको पता है कि टिकटॉकर्स के बारे में मोस्टली ये खबरें आती हैं कि जब भी वो किसी हजूम में जाकर खड़ी होती हैं, ख़ास तौर पे फीमेल्स, तो लोग उनके साथ बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी से पेश आते हैं, उनको घेर लेते हैं, या समझ लें कि मैं अगर बड़ी बुरी ज़ुबान में आपको ये बात समझाऊं तो लोग उनको अपनी पब्लिक प्रॉपर्टी समझ लेते हैं। यहाँ तक कि लोग उनके साथ जाकर बगलगीर होते हैं और उनके साथ कोई भी गलत हरकत करने से बाज नहीं आते। ये बिल्कुल ऐसा ही है कि आपने देखा होगा कि बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स के अंदर हमारे जो स्टार्स हैं वो उसकी ओपनिंग पे जाते हैं, लेकिन उनके साथ तो कभी ऐसा नहीं होता। ये टिकटॉकर्स के साथ ही ऐसा क्यों होता है? उसकी वजह यह है कि उससे पहले वो काफ़ी ममनुआ किस्म का मवाद बना चुके होते हैं और उस मवाद की को देखने के बाद लोग ये समझते हैं कि शायद ये पब्लिक प्रॉपर्टी हैं, शायद ये सबके लिए ही ऐसे हैं। आप ये देखिए कि एक लड़की, एक बड़ी मशहूर मारूफ टिकटॉकर हैं, वो ग्रेटर पार्क में लाहौर के अंदर अपना टिकटॉक बना रही थी। उस वक्त हज़ारों की तादाद में वहाँ पर लड़के थे। उन्होंने आकर उस लड़की को ना सिर्फ घेर लिया, ना सिर्फ उसको अपने साथ चिपकाने लगे, ना सिर्फ उसके साथ बगलगीर होने लगे, बल्कि उसको गलत जगह पर छूते रहे। और खुले आम इतने बड़े हजूम के अंदर अगर आप ड्रोन शॉट लेते तो आपको ऐसा महसूस होता कि अल्लाह माफ़ करे कि काफ़ी ज़्यादा बंदरों की भीड़ है और वो बंदर जो हैं उनको कोई खिलौना मिल गया है जिसको वो ले लेकर इधर से उधर और उधर से इधर भागते फिर रहे हैं, फुदकते फिर रहे हैं। और ऐसा ही हुआ इस लड़की के साथ। यहाँ तक कि शायद अगर ये गिर जाती तो उस हजूम के पैरों तले कुचल के ये मर जाती। ये आलम हो गया था इस लड़की का। आप ये समझ लें कि मैं एक लफ्ज़ बोलूँगी, अधमुई अधमुई हो गई ये लड़की। इसके साथ इतनी बदतमीज़ी वहाँ पर हुई और उसके बाद कोई अल्लाह का बंदा आया, उसको शायद तरस आया और उसने क्या किया, उसने जनाब इस लड़की को पकड़ा। बहुत मुश्किल से उसने इसके इर्द गिर्द एक शील्ड क्रिएट की और उसके बाद उसने इसको वहाँ से निकाला। निकालने के बाद ना वहाँ दूर दराज तक, आपको पता है कि 14 अगस्त के मौके पे जब सब लोग इतनी खुशियां मना रहे होते हैं, वहाँ पर लोगों ने बॉन फायर रखे होते हैं, बाहर लोग हुल्लड़बाजियां कर रहे होते हैं, बाइकर्स बाहर घूम रहे होते हैं, मतलब और लोग अपनी फैमिलीज के साथ भी बाहर निकले होते हैं, खुलेआम बदतमीजी हो रही होती। तो ऐसी सूरत हाल में तो पुलिस को वहाँ पे चाको चौबंद रहना चाहिए ताकि इस तरह का कोई वाकया पेश ना आए, लेकिन पुलिस का वहाँ पर कोई नामो निशान नहीं था। हालांकि लाहौर जैसे एरिया के अंदर जहाँ पुलिस को ज़रूर तैनात किया जाना चाहिए था। फाइनली वीडियो वायरल होता है और वीडियो के वायरल होने के बाद पुलिस को याद आता है कि ओहो अच्छा, ग्रेटर पार्क के अंदर ये वाकया पेश आया था। और अब फाइनली पुलिस जो है, मैं उसमें आपको बताती चलूँ कि हमारे जो एसपी सिटी हैं उन्होंने कहा है कि जी मुल्जिमान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी और उसके लिए जो साइंटिफिक उन्होंने तरीका ढूंढा है वो यही है कि जो फुटेज उनके पास आई है, जो हम आपको दिखा रहे हैं, उस फुटेज का फॉरेंसिक किया जाएगा और उसके बाद साइंटिफिक तरीके से इन लोगों की रिकग्निशन करके, इनके चेहरे पहचान कर इनको सज़ा दी जाएगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, वहाँ तो हज़ारों लोग थे, किस किस को पकड़ेंगे आप? और फिर उसके बाद आपको पता है कि टिकटॉक के हवाले से जो जामिया बिनोरिया है उन्होंने तो कहा है कि टिकटॉक बनाना ही हराम है। हालांकि ऐसी बात नहीं है, आप अच्छे टिकटॉक्स भी बना सकते हैं, आप कौम को अच्छे पैगाम भी दे सकते हैं, ज़रूर आप लोगों ने। और फिर हैरत है मुझे उस बाजी पे, टिकटॉक वाली पे, कि जो मोहतरमा इतने हज़ारों लड़कों के अंदर आ गई, जबकि उसको पता था, लेकिन पता नहीं वो किस कॉन्फिडेंस में थी। आई डोंट नो कि वो अकेली आई या उसके साथ कोई फैमिली मेम्बर्स भी थे। बहरहाल जितने भी लोग आए सब वहाँ कुचले गए, बड़े बुरे तरीके से उनको हम लोग पंजाबी में एक लफ्ज़ बोलते हैं, मदोला गया। मतलब उनको यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ तक उनको इस कदर घुमाया गया और इस कदर उनके साथ बदतमीज़ी हुई कि अल्लाह माफ़ करे कि मैं अल्फाज में नहीं, आपको शायद अल्फाज नहीं है मेरे पास कि मैं उस तरह से बयान कर पाऊँ। कि सोचिए कि हज़ारों का मजमा हो और एक लड़की हो और उसके साथ क्या क्या वहाँ पर हो रहा होगा, आप अंदाज़ा कर सकते हैं। सिर्फ उस लड़की के कपड़े नहीं फटे, बाकी सब कुछ वहाँ पर हो गया। अच्छा, इस हवाले से मैं आपको बताती चलूँ कि पिछले कुछ अरसे से पाकिस्तान में तूफान बदतमीज़ी कुछ ज़्यादा ही होता जा रहा है। मुल्जिमान खुलेआम दंदनाते फिर रहे हैं। आपने मोटरवे का वाकया सुना?
آپ نے عثمان مرزا کا واقعہ سنا جس نے وہاں اسلام آباد فلیٹ کے اندر لڑکا لڑکی کو برہنہ کیا تھا. پھر اس کے بعد بھی آپ لوگوں نے ملزم ظاہر جعفر کا واقعہ سنا. پھر اس کے بعد آپ نے ٹھٹا کا واقعہ سنا, قبر کے اندر سے لڑکی کو نکال کے اس کے ساتھ غلط کاری کی گئی. استغفار, میں تو حیران ہوں. اور پھر اس کو اٹھا کے کھیتوں میں پھینک دیا گیا. مطلب اس حد تک لوگ آ گئے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے کہ بہت عرصے سے نون لیگ والے جو تھے, انہوں نے ایک جو ہے وہ پٹیشن جسے کہتے ہیں نا وہ دی ہوئی تھی, اور انہوں نے کہا تھا کہ اس کے اوپر عمل ہونا چاہیے. تو فائنلی جو سینٹ کی قائمہ کمیٹی ہے قانون و انصاف کی, انہوں نے ایک بل پاس کر لیا ہے. اور وہ کیا کہتے ہیں, کفر ٹوٹا خدا کر کے, کہ انہوں نے کہا ہے کہ جو جنسی زیادتی کے مرتکب لوگ ہوں گے ان کو 3 طرح کی سزائیں ہوں گی. سزا نمبر 1 یہ ہوگی کہ ان کو سزائے موت ہوگی. سزا نمبر 2 یہ ہے ان کو عمر قید کی سزا ہوگی, لیکن آپ کو یاد ہے کہ عمر قید کی سزا 14 سال سے زیادہ نہیں ہوتی. اس کے بعد ملزم چھوٹ کے آ جاتا ہے. لیکن یہ والی جو عمر قید ہے یہ وہ والی عمر قید نہیں ہے جو 14 سال میں ختم ہو جائے, بلکہ یہ عمر قید وہ ہے کہ جب تک یعنی ٹل ڈیتھ وہ مر نہیں جاتا تب تک وہ جیل سے رہا نہیں ہو سکتا. اور تیسرے نمبر پہ جو ہے وہ کیمیکل کیسٹریشن کا جو قانون ہے اس کو بھی پاس کر لیا گیا ہے. کیمیکل کیسٹریشن کیا ہوتی ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو آدمی ہوتا ہے جو کسی بھی خاتون کے ساتھ یا بچے کے ساتھ زیادتی کرتا ہے, اس کو کیمیکل کیسٹریشن کے ذریعے ایک عمل ہوتا ہے, اس کے ذریعے سے اس کو نامرد بنا دیا جاتا ہے. تو یہ تینوں قانونوں کو پاس کر لیا گیا ہے. جو نون لیگ ہے وہ ابھی بھی اس چیز پہ اعتراض کر رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو سزائے موت ہے اس کو برقرار رکھیں, کیونکہ ہماری شریعت بھی اس چیز کی اجازت دیتی ہے. لیکن جو آپ عمر قید کی سزا کہہ رہے ہیں وہ آپ نہ دیں, عمر قید کی سزا کو ختم کریں اور سزائے موت آپ ضرور دیں. تو اس حوالے سے میں آپ لوگوں سے جاننا چاہوں گی کہ آپ لوگ کیا کہتے ہیں, آپ لوگوں کا کیا خیال ہے کہ کیا سزائے موت ہی دی جانی چاہیے, یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں اس میں جو کیمیکل کیسٹریشن کا عمل ہے, اسے نامرد بنانے کا عمل ہے وہ ٹھیک ہے, یا آپ کو جو بھی محسوس ہوتا ہے وہ آپ ضرور بتائیے. لیکن خیر فائنلی یہ جو قانون ہے یہ پاس تو کر لیا گیا, اس کی مجھے بے حد خوشی ہے. اچھا, کیمیکل کیسٹریشن اس کو دی جائے گی, اس کے ساتھ کی جائے گی جو عورتوں کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ زیادتی کے مرتکب پائے جائیں گے. اور اس میں کہا یہ جاتا ہے کہ کچھ عرصے تک آدمی نامرد رہتا ہے, لیکن اس کے بعد پھر وہ دوبارہ سے مرد بھی بن سکتا ہے. اس کا بھی کوئی طریقہ ہوتا ہوگا, آئی ڈونٹ نو, ڈاکٹر زیادہ بتا سکتے ہیں. دوسرے نمبر پہ جو سزائے موت کے مرتکب ہوں گے وہ لوگ ہوں گے جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا جو بہت ہی بروٹیلٹی کے ساتھ قتل کرتے ہیں. جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ اللہ معاف کرے کہ عابد ملی نے کیا کیا تھا, موٹر وے پہ خاتون کو گاڑی کے شیشے توڑ کر اس میں سے باہر نکالا تھا, اس کو زخمی کیا تھا, گھسیٹتا وہ جنگل میں لے گیا تھا, اور اس خاتون کے ساتھ اس کے بچوں کے سامنے اس نے زیادتی کی تھی. وہ ایک بھیڑیا تھا, ایک جنگلی بھیڑیا. تو اس طرح کے لوگوں کو جو ہے سزائے موت کی سزا جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ سنائی جائے گی. یا پھر آپ دیکھیں کہ نور مقدم اور ظاہر جعفر کا کیس آپ کے سامنے, اس طرح کے جو ملزمان ہیں ان کو سزائے موت کی سزا کے بارے میں کہا جا رہا ہے. اور جو عمر قید کے لوگ ہوں گے وہ لوگ ہوں گے جن کے بارے میں شاید عدالت تھوڑی سی نرمی اختیار کرے گی, یا جو عدالت یہ سمجھتی ہوگی کہ ان کو کیمیکل کیسٹریشن کی ضرورت نہیں ہے یا ان کو سزائے موت کی ضرورت نہیں ہے, تو وہ ٹل ڈیتھ مرنے تک وہ وہاں جیل کے اندر سڑتے رہیں گے, گلتے رہیں گے. تو یہ قانون پاس ہو گیا ہے. اس حوالے سے اب آپ لوگوں کا کیا خیال ہے آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجئے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.